क्या वाकई आर्ट थेरेपी से इन बच्चों की कम्युनिकेशन को, सोशल स्किल्स को और ज़हनी सुकून को बेहतर किया जा सकता है, और ये थेरेपी कैसे काम करती है, इसके नताइज क्या होते हैं? तो इस पर बात करने के लिए मिस सुनोदिया हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि आर्ट थेरेपिस्ट हैं। तो उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। सुनोदिया, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आई रियली थैंक यू कि आपने इस टॉपिक पे बात की है। ये बड़ा ज़रूरी हो गया है आजकल, क्योंकि कोई भी डिसीज़ है ना, हम उसकी इलाज की तरफ तो चले जाते हैं डॉक्टर्स के पास, ये वो भी बेशक बहुत ज़रूरी है, बट ये एक ऐसा तरीका है जो बहुत काम है, जिसके थ्रू हम बड़ी इजीली घर में थोड़ी सी ट्रेनिंग के साथ, पेरेंट्स या किसी टीचर्स के थ्रू भी हम इसके थ्रू हम बच्चों की ट्रीटमेंट की तरफ जा सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अच्छा, आर्ट थेरेपी एक्चुअली ये क्रिएटिविटी है, ठीक है, जिसमें हम डिफरेंट टूल्स के थ्रू, डिफरेंट आर्ट मटेरियल्स के थ्रू बच्चों को, हम लोग जितने भी हमारे ये जो स्पेशल चाइल्ड हैं, चाहे वो मेंटली उनमें कोई डिजीज़ है या फिर वो फिर फिज़िकली उनमें डिसीज़ है, तो हम आर्ट के थ्रू उनको हेल्प करते हैं कि वो अपनी फीलिंग्स को डिस्क्राइब करें। क्योंकि ये जितने भी हमारे ये जो, जैसे अभी आप कह रही थी, ऑटिज़म है या डाउन सिंड्रोम है, एग्जैक्ट, इनके पास वर्ड्स की कमी बहुत ज़्यादा होती है। वो अपने आप अपनी बात को प्रॉपर जो है वो दूसरे तक कन्वे नहीं कर पाते। तो आर्ट थेरेपी के थ्रू ये होता है कि वो इजीली अपनी फीलिंग्स को, अपनी थॉट्स को डिस्क्राइब कर लेते हैं। ठीक है। तो मैं ये कहूँगी कि ये एक इलाज नहीं है, ये एक एहसास है। और ये आपको कब रियलाइज़ हुआ कि आपने एक आर्ट थेरेपिस्ट बनना है और इस साइड पर जाना है? अच्छा, रियलाइज़ तो खैर ये एक्चुअली मुझे भी थोड़ी सी डिसेबिलिटी है, तो जिस लाइन से मैं चल के यहाँ पे आई हूँ ना, जो स्ट्रगल्स हम लोगों को फेस करनी पड़ती हैं, कोई भी डिसेबिलिटी है किसी को भी, स्पेशली पाकिस्तान में, हाँ, तो मैं चाह रही हूँ कि वो लाइन से कोई और ना आए। सही है। वो स्ट्रगल्स किसी और को ना करनी पड़े। उनके पास इतनी स्किल्स हों कि उनको, अब हमारे बहुत सारी एनजीओज़ हैं, मैं उनको नेगेटिव नहीं कहती, बहुत सारी एनजीओज़ हैं, बहुत से ऐसे हम लोगों के ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो जितने भी ऐसे जो हैं डिसेबिलिटी वाले, जो भी हमारे पेशेंट्स हैं, उनको वो चैरिटी तो कर देते हैं। मैं चैरिटी नहीं, मेरा जो एम है वो चैरिटी करना नहीं है। मैं चैरिटी में नहीं कर सकती किसी की भी। सही है। मेरा एम है उनको स्किल्स प्रोवाइड करना, कि उनको चैरिटी की ज़रूरत ही नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो आर्ट थेरेपी के थ्रू हम लोग ये जितने भी पेशेंट हैं हमारे, जितने भी ये चाइल्ड हैं, इनको हम लोग ये कि एक ऐसी जर्नी पे लगाते हैं कि उनके जो भी उनका रवैया, उसमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ जाता है, बहुत पॉजिटिविटी आ जाती है उसमें। सबसे पहले किस तरह की चेंजेस आती हैं उनके अंदर, अगर ये आर्ट थेरेपी के थ्रू इन स्पेशल बच्चों को देखा जाता है? तो सबसे पहले जो विजिबल एक होती है ना, चेंजिंग्स आ रही होती हैं, हम कुछ भी तवातुर के साथ कर रहे होते हैं तो आपके अंदर एक चेंजिंग आना शुरू हो जाती है। तो क्या तब्दीलियाँ नज़र आती हैं उन बच्चों के अंदर? अच्छा, इसका ये है कि ये थेरेपी ना इनके लिए बड़ा गुड पॉइंट इसलिए है कि आप देखेंगे कि इन बच्चों में थोड़े से पेशेंस कम होता है। ओके, ठीक है। फिर उनको उनकी जो सोशल कम्युनिकेशन है वो कम होती है। हाँ जी। इस तरह के काफ़ी ज़्यादा उनको इश्यूज होते हैं। लेकिन जब वो आर्ट के साथ, कलर्स के साथ, लाइंस के साथ, डिफरेंट मटेरियल के साथ जब वो प्ले करते हैं, तो उनके अंदर की जो नेगेटिविटी है वो पॉजिटिविटी में ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है। तो ये होता है कि फिर वो उनको हर चीज़ को चॉइस करने में टाइम लेते हैं, वो उनकी एक अपनी चॉइस हो जाती है, उनको कलर्स अच्छे लगने लगते हैं, वो उनका सोशल सर्कल एक बढ़ जाता है, उनको बात करने में आसानी फील होती है, उनको लॉनलीनेस नहीं फील होती। तो इसके बहुत सारे जो है ना वो मुस्बत असरात हैं जो बच्चों में नज़र आते हैं। आप देखें, कोई भी, अगर आप खुद भी हैं, अगर आप कभी उदास बैठी हैं तो आप कलर्स करना शुरू कर दें तो आपका मूड वैसे ही ठीक हो जाता है, पेंटिंग करना शुरू कर दें आपका मूड ठीक हो जाता है। थेरेपी एक्चुअली इससे, ये मेरे ख्याल में तो ये हर जो हमारे पेरेंट्स हैं उनको घर में स्टार्ट करवानी ही चाहिए। सही है।
یہ صرف اسپیشل بچوں کے لیے نہیں, یہ عام بچوں کی بھی جو تربیت ہے اس میں یہ بہت زیادہ جو ہے پازیٹیو امپیکٹ بچوں کے لیے نہیں ہے, بڑوں کے لیے بھی بڑی اچھی ہے. اس کے لیے کوئی ایج نہیں ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ ایگزاسٹڈ ہیں, آپ بہت زیادہ, آپ کا انوائرمنٹ ٹاکسک ہو چکا ہے, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, آپ باہر بھی نہیں جا سکتے ہیں یا جا سکتی ہیں, آپ گھر میں پینٹنگ کرنا شروع کر دیں. اور صرف آرٹ تھراپی صرف پینٹنگ کا نام نہیں ہے, میں یہ چیز آپ کو کلیئر کر دوں, دس از ناٹ اے پینٹنگ, کلر اور پینسل, نو, باقی چیزیں بھی, کلرز جو ہے نا اس میں زیادہ تر, اس میں آپ ریسائکلنگ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ موزیک آرٹ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی بھی آرٹ ہو سکتا ہے, آپ اس میں بریک کر سکتے ہیں کوئی چیز اور اس کو دوبارہ ہیل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ بہت ساری اس میں ٹائپس ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. دس از ناٹ لائک آپ کے پاس پینسل ہو اور آپ کے پاس کلرز ہوں اور آپ کو ایک اسکیچ بنانا آتا ہو. اب یہ نا گھر خواتین یا بچے جو ہے وہ گھر کے چیزیں توڑنا شروع ہو رہے ہیں. نہیں, اچھا یہ ہے کہ یہ جو جس کیس کی ہم بات کر رہے ہیں, مس سنودیا نے کہا تھا آپ بریک کر کے اس کے بعد ہیل کر سکتے ہیں, گھر کی چیزیں توڑنا شروع کر دیں. توڑنا سم ٹائم میں ابھی ہم جس کیٹیگری کی بات کر رہے ہیں اس میں یہ بہت کامن ہے. آپ ڈاؤن سنڈروم کا لے لیں, ٹھیک ہے, آپ آٹزم کے بچوں کو لے لیں, یا آپ لرننگ ڈس آرڈر جن کے ساتھ پرابلم ہے ان کو اگر آپ لیں تو وہ اپنے اگریسو کو ایسے سم ٹائم شو کرتے ہیں کہ وہ کسی چیز کو یا تو وہ اس کو خراب کر رہے ہیں یا پھر آپ اس کو وہ توڑ رہے ہیں, کیونکہ وہ ان کے پاس ورڈز نہیں ہے نا, تو انہوں نے جو ان کے اندر کی اگریسونیس ہے اس کو باہر تو نکالنا ہے, صحیح ہے, تو وہ سم ٹائم اس کو توڑتے ہیں. تو یہ ہم لوگ اسی ٹوٹی ہوئی چیز کو جب ان کے سامنے رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر یہاں پہ ایک پوٹ پڑا ہے, آپ اس کو بچہ کو اس کو بریک کر دیتا ہے, ایٹ دیٹ ٹائم ٹھیک ہے, وہ ہو گیا, وہ جیسے ہی کام ہوتا ہے آپ اس کو کہیں اس کو جوڑتے ہیں, اس سے کوئی نئی چیز بناتے ہیں. ہم نے یہ نہیں کہنا اس کو سیم ویسے بناؤ, ویسے نہیں ہم نے بنانا, ہم نے ایک نیو کچھ کریٹ کرنا ہے. تو یہی تھراپی ہے کہ وہ جب اس کو نئے سے جوڑتے ہیں تو ان کے اندر کامنس خود بخود آ جاتی ہے, ایک احساس پیدا ہوتا ہے کہ ٹوٹی ہوئی چیز کیا تھی اور اب وہ جڑ کے کس حالت میں آئی ہے. تو یہ پیرنٹس خود بھی بغیر کسی سیشن کے, بغیر کسی کلاسز کے, گھر میں اگر ان کے بچے ہیں جو اسپیشل نیڈس کے ہیں یا کوئی بھی انہیں وہ ڈاؤن سنڈروم ہے یا کسی اور چیلنج سے وہ دو چار ہیں, تو وہ کر سکتے ہیں خود بھی پیرنٹس, یا انہیں ٹریننگ چاہیے اس چیز کے لیے؟ میں بتانے لگی ہوں آپ کو کہ کر سکتے ہیں. اچھا, وہی ہے نا کہ ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ بچے کی پہلی درسگاہ اس کی ماں ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے, لیکن کیونکہ اسپیشل بچوں کو ٹریٹ کرنا تھوڑا سا عام بچوں سے چینج ہوتا ہے, مشکل ہوتا ہے. ہاں جی, تو یہ ہے کہ اگر وہ تھوڑی سی کسی سے ہیلپ لیں, کسی تھراپسٹ سے پراپر تھوڑا سا اس سے گائیڈ لائن لیں, تو آپ اس کو گھر بیٹھ کے بھی بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. بس یہ ہے کہ اس کا اصل میں آرٹ تھراپی یہ نہیں, اب دیکھیں نا یہ بھی کویشچن آ جاتا ہے کہ آرٹ کلاس میں اور آرٹ تھراپی میں کیا ڈفرینس ہے. آرٹ کلاس اسکولوں میں ہوتی ہے, آرٹ کلاس, ٹھیک ہے, اور پھر ان دونوں میں کیا ڈفرینس ہے؟ اس میں بہت بڑا ڈفرینس یہ ہے کہ آرٹ کلاس میں آپ کو ایک چیز سکھائی جاتی ہے کہ آپ کو یہ ٹری ہے, یہ لیوز ہیں, ان میں آپ نے گرین کلر کرنا ہے, ٹھیک ہے. آرٹ تھراپی اس چیز کا نام نہیں ہے, ہم نے سکھانا نہیں ہے, ہم نے سکھانا نہیں ہے, ہم نے ان کو جو سکھانا بچہ خود چاہ رہا ہے ایگزیکٹ جو اس کی فیلنگ ہے اس کو بس ہم نے مٹیریل پرووائڈ کرنا ہے اور اس کو وے بتانا ہے کہ آپ اس کو ڈسکرائب کیسے کریں گے اپنی فیلنگس کو, ٹھیک ہے. اگر وہ بچہ اس لیوز کو یا درخت کو نیلا رنگ دے رہا ہے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ یہ غلط ہو گیا. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ پیرنٹس کو اس چیز کو گائیڈ کرنا, اس طرح کی چھوٹی چھوٹی گائیڈ لائن لینا ضروری ہے کہ آپ کون سے مٹیریل کو کس طرح بچوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں, اور ایک ان کو سیکیور انوائرمنٹ ملنا چاہیے.